बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी पूरी आल पर, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कुदरत हमें क्या सिखाती है और किस तरह से हमें अपने अंदर तब्दीली लानी चाहिए। व्यूअर्स, अगर हम बात करें दरख्त की, तो दरख्त हमें ये सिखाते हैं कि जो बढ़ना होता है वो आहिस्ता आहिस्ता होता है और उसके लिए सब्र चाहिए होता है। अगर आप चाहते हैं कि आप दरख्तों की तरह तनावर हों, मजबूत हों और बुलंद हों, तो आपको इसके लिए आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना होगा और छोटे छोटे स्टेप लेके ऊपर तक जाना होगा और अपने अंदर एक सब्र पैदा करना होगा। जितना ज़्यादा इंसान साबिर होता है, उतना ज़्यादा वो दुनिया में बुलंद होता है। आंधी और हवा हमें ये सिखाते हैं कि एक ही सिमत में ना भागें, सिमत, स्पीड और डायरेक्शन को चेंज करना सीखें। बेहतरी के लिए सिमत और डायरेक्शन और स्पीड जो है वो चेंज की जा सकती है। और जब भी आप रुख को तब्दील करते हैं या कोई भी नया रुख इख्तियार करते हैं, नई सिमत में, डायरेक्शन में भागते हैं, स्पीड से अपनी तेज़ तेज़ चलते हैं, भागते हैं, तो आपकी ग्रोथ होती है और आप ज़िंदगी में ऊपर जाते हैं और बुलंद होते हैं। इसके अलावा फूल फूल हमें ये सिखाते हैं व्यूअर्स कि बहार सारा साल नहीं रहती, ख़ज़ां भी आती है, पत्ते झड़ जाते हैं, और लेकिन डरना नहीं चाहिए क्योंकि वही बहार दोबारा भी ज़िंदगी में आती है। ये चीज़ें बहुत इम्पॉर्टेंट हैं कि हमें कुदरत क्या सिखा रही होती है। फूल हमें ये सिखाते हैं कि सारा साल एक जैसा मौसम नहीं रहेगा, सारी उम्र एक ही मौसम नहीं रहेगा, मौसम तब्दील होगा, बहुत सारे हालात और वाक़यात तब्दील होंगे। तो इसलिए आपने मायूस नहीं होना है, ज़िंदगी में अच्छा बुरा वक्त आता रहेगा। समंदर की हम बात करें, समंदर हमें ये सिखाता है कि आप एक ही वक्त में पुरसकून और पुरजोश रह सकते हैं, यानी कि आप स्ट्रॉन्ग भी रह सकते हैं और जेंटल भी रह सकते हैं। समंदर की वुसअत देखें तो आपको अंदाज़ा होता है कि इंसान का ज़र्फ़ जो है वो बड़ा होना चाहिए, समंदर की तरह होना चाहिए। मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि दोस्ती के लिए समंदर की तरह का ज़र्फ़ चाहिए, कि मतलब समंदर की तरह गहराई भी हो और वुसअत भी हो, तो आप एक अच्छा दोस्त होना प्रूव कर सकते हैं, आप किसी के एक अच्छे दोस्त बन सकते हैं। बादल हमें ये सिखाते हैं कि जब भर जाओ तो बरस पड़ो, यानी स्टार्ट वीपिंग। जब आपके अंदर बहुत ज़्यादा गम आ जाए, बहुत ज़्यादा दर्द आ जाए, बहुत ज़्यादा गम की तबीयत हो जाए, तो आप रो लिया करें ताकि आप हल्के हो जाएं। ये हमें बादलों से मैसेज मिलता है। सितारे हमें ये सिखाते हैं कि रोशनी के लिए अंधेरे का होना ज़रूरी है। आपको जब नेमत मिलती है तो आपको तभी पता चलता है कि जब आप पहले उस नेमत से महरूम हों। जिन लोगों के पास औलाद नहीं होती, उनको अंदाज़ा होता है दूसरों की औलाद देख के कि औलाद कितनी बड़ी नेमत है, और अगर उन्हें अल्लाह औलाद दें बहुत अरसे बाद, तो वो उस नेमत के लिए बेइंतहा खुश और शुक्रगुज़ार होते हैं। जिन लोगों के पास दौलत नहीं होती, माल असबाब की कमी होती है, जब अल्लाह उन्हें नवाजता है तो वो उससे खुश होते हैं, शुक्र अदा करते हैं। ये चीज़ हमें सितारे सिखाते हैं कि रोशनी ज़रूर मिलेगी, लेकिन उसके लिए अंधेरे से गुज़रना पड़ेगा। और बाज़ औक़ात ज़िंदगी में बहुत तवील मुद्दत तक अंधेरे होते हैं, लेकिन उसके बाद फिर रोशनी दोबारा आपकी ज़िंदगी में आती है और कोई ऐसी मंज़िल, कोई ऐसा मकाम दिखाया जाता है जहाँ से आपके हालात बेहतर हो जाते हैं। सूरज हमें ये सिखाता है कि अगर मैं रात में छुप भी जाऊं तो अगली सुबह पूरी ताकत और चमक के साथ वापस आऊँगा। यानी अगर ज़वाल में आप झुक भी जाएं, आप पीछे हो जाएं, तो अरूज के दौर में आप दोबारा चमक और आबोताब से वापस आएं। क्योंकि अल्लामा इकबाल ने फरमाया है, ना तू ज़मीं के लिए ना तू आसमान के लिए, जहान है तेरे लिए, तू नहीं जहान के लिए। सुभान अल्लाह। इस जहान के लिए हमें पैदा नहीं किया गया, हमें अगले जहान यानी जन्नत के मकाम के लिए पैदा किया गया है। इसीलिए यहाँ पर हमारी रूह बेकरार रहती है, बेचैन रहती है। अगर हम देखें तो हमें कुदरत में ये तमाम जो अशिया हैं, ये बहुत सारी लेसन सिखाती हैं,
بہت ساری چیزوں کا درس دے رہی ہیں اگر ہم سیکھنا چاہیں۔ اسی طرح انسان کی زندگی میں جب زوال آتا ہے، بہت زیادہ پریشانی آتی ہے، وہ مالی طور پہ کمزور ہو جاتا ہے، جسمانی طور پہ کمزور ہو جاتا ہے، لیکن جب وہ اس مقام سے اللہ تعالیٰ اسے صحت یاب کرتے ہیں اور ثروت مند کرتے ہیں، دولت مند کرتے ہیں، تو وہ دوبارہ سے پوری آب و تاب سے اور چمک کے ساتھ دوبارہ کھڑا ہو جاتا ہے اور دوبارہ سے محنت کرنے لگ جاتا ہے۔ یہی عروج و زوال زندگی میں سکھائے جاتے ہیں، یہی قدرت ہمیں سکھاتی ہے۔ اپنے ارد گرد کی اشیاء پہ، مناظر پہ غور کیا کریں۔ خوبصورت مناظر دیکھ کے انسان کی جو عقل ہے وہ حیرت میں چلی جاتی ہے۔ اگر آپ بے حد خوبصورت منظر دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ حیرت کے مقام پہ چلے جاتے ہیں، اور یہی حیرت کا مقام ہوتا ہے ویئرز، جب انسان موت کے وقت، سکرات کے وقت جو ہے فرشتوں کو دیکھتا ہے اور غیب اس کے سامنے، غیب کا پردہ کھول دیا جاتا ہے، تو یہی حیرت کا مقام ہوتا ہے جس کی وجہ سے اس کی آنکھیں پھٹی رہ جاتی ہیں۔ تو جو چیز ہم نے نہیں دیکھی ہوتی، جس چیز کا ہم گمان بھی نہیں کر سکتے، وہ چیز، وہ منظر جب ہمارے سامنے آتا ہے تو انسان حیرت زدہ رہ جاتا ہے، ششدر رہ جاتا ہے۔ تو آپ کو زندگی میں بہت سارے چیزیں قدرت بھی سکھاتی ہے۔ اندھیرے کے بعد جو ہے اجالا آتا ہے، رات کے بعد دن آتی ہے، اسی طرح سورج اور چاند ہوتے ہیں۔ ہر چیز ہمیں ایک لیسن دے رہی ہے۔ قدرت نے کوئی بھی شے ایسی نہیں بنائی جو بیکار ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ہر شے کو کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے۔ پھول ہوں، کانٹے ہوں، گراس ہو، گھاس ہو، درخت ہو، پودے ہوں۔ اس دنیا میں 87 کے قریب جو ہے وہ جانوروں کی ٹائپس ہیں، جانوروں کی اقسام ہیں۔ 4 لاکھ، تقریباً 87 لاکھ جو ہیں وہ جانوروں کی جانور 87 لاکھ کی اقسام کے ہیں، اور مختلف مطلب اقسام ہیں ان کی، اور 4 لاکھ کے تقریباً پودے ہیں۔ 4 لاکھ اقسام کے پودے اور 87 لاکھ کے جانور، یعنی کہ 87 لاکھ جانوروں کی ٹائپس۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی قدرت ہے کہ اس نے جانوروں میں ہی کتنی زیادہ ورائٹی پیدا کی ہے۔ پودوں میں کتنی ورائٹی ہے کہ پودوں کی کل اگر اقسام ہم دیکھیں تو وہ 4 لاکھ ہے جو اس دنیا میں ہیں۔ تو یہ سب جو قدرت کی چیزیں پیدا کی گئی ہیں، آپ دیکھیں ایک پودا ایک بیج سے لے کے ایک تناور درخت بنتا ہے، وہ اسی لیے ہے کہ اس میں خاموشی ہے، اس میں صبر ہے، اس میں سکوت ہے۔ قدرت ہمیں ایک چیز کا لیسن دیتی ہے کہ کچھ بھی جو ہو رہا ہے اس کو خاموشی سے اختیار کرو، خاموشی سے گزر جانے دو، کیونکہ اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ تم اگر تناور درخت بننا چاہتے ہو، تم بلندی چاہتے ہو، تم عاجزی میں رہو گے تو ہمیشہ بلند سے بلند تر ہو جاؤ گے۔ اعتراض کرنا چھوڑ دیں، تنقید کرنا چھوڑ دیں، وضاحتیں دینا چھوڑ دیں، اپنے کردار کو اتنا باعمل بنا لیں کہ لوگ خود سے آپ کے ساتھ جڑ جائیں اور لوگ خود سے آپ کو جو ہے اپریشیٹ کریں اور آپ کی کمپنی میں بیٹھنا پسند کریں اور آپ کے اخلاق کی وجہ سے متاثر ہوں۔ یہی مین فنکشن ہے۔ آپ دیکھیں قدرت میں جو کوئی کچھ ہو رہا ہوتا ہے وہ انتہائی خاموشی سے ہو رہا ہوتا ہے۔ تھوڑے سے وقت کے لیے آندھی آتی ہے، اس کے بعد نارمل ہو جاتا ہے، بارش آتی ہے، اس کے بعد سب نارمل ہو جاتا ہے۔ قدرت بالکل خاموش رہتی ہے، چاہے بڑے سے بڑے بم بلاسٹ ہو رہے ہوں، چاہے مساجد میں کچھ ہو رہا ہو، چاہے چرچز میں کچھ ہو رہا ہو، جیسے بھی جو بھی حالات قدرت میں ہوتے ہیں، لوگ تباہی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، لوگ مقامات کو تباہ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن قدرت خاموش رہتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہی اللہ کا میسج ہے کہ جو انسان جتنا خاموش ہوگا وہ اتنا بلند ہوگا، اور جو انسان خاموشی اختیار کرتا ہے اسے بلندی بھی ملتی ہے، بزرگی بھی ملتی ہے، اور وہ گرو بھی کرتا ہے، اس میں گروتھ آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ میسج سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس میسج کو آگے شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کا، لائک کرنے کا، چینل اور سبسکرائب کرنے کا بہت شکریہ۔ آپ سب کے لیے دعا گو ہوں اور تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو خیر و عافیت سے رکھے اور حفاظت سے رکھے، آمین۔